बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा परदेसी के चैनल पे खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ सब हैफ़ होंगे। एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक वीडियो बनाई थी कुछ दिन पहले और उस पे बहुत से नेगेटिव कमेंट आए थे और बहुत से लोगों ने मेरे साथ डिसएग्री किया था कि जो AK प्लेटफॉर्म है, AK-47 वो बेहतर अमेरिकन वेपन से बेहतर है। मैंने सिर्फ एक पॉइंट पर बात की थी, वो पॉइंट था पिस्टन ऑपरेटेड सिस्टम और DI सिस्टम, जो कि M4 का सिस्टम है DI, और पिस्टन जो होता है वो AK-47 के अंदर होता है। तो बहुत से लोगों ने डिसएग्री मेरे साथ किया और उन्होंने कहा जी वो जो AK-47 है, सेगा 223 पे बात हो रही थी। मेरी वीडियो जो है चैनल पे मौजूद है, अगर आपने नहीं देखी वो देख सकते हैं। एक पॉइंट जो है मैंने एक्सप्लेन किया था, तो बहुत से लोगों ने डिसएग्री किया। मैं 15 पॉइंट लेके आया हूँ आज इस वीडियो में, जिसे मैं साबित करूंगा कि M4 जो है वो बेहतर राइफल है AK-47 से। सबसे पहले जो पॉइंट, उसी पॉइंट पे बात करेंगे जो मैंने उस वीडियो में बात की थी। सबसे पहला पॉइंट पिस्टन ऑपरेटिव सिस्टम AK-47 का, वो जो है अच्छा नहीं है। M4 का DI सिस्टम, जिसे डायरेक्ट इम्पिचमेंट कहा जाता है, वो जो गैस ट्यूब के जरिए गैस पीछे जाती है और बोल्ट जो है वो ऑपरेट करता है और पूरी जो गन की साइकिल है वो चलती है। ये बैरल को शेक नहीं करता। इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो स्मूथ होता है। गन की जो एक्यूरेसी है वो डिस्टर्ब नहीं होती। दूसरी तरफ जो AK है, पिस्टन जो होता है वो बार बार आगे पीछे होके ना सिर्फ पूरी गन को शेक करता है बल्कि बैरल को भी शेक करता है, जिससे उसकी एक्यूरेसी डिस्टर्ब हो जाती है। पहला पॉइंट, पहले भी इस पे बात की थी। ये पहला पॉइंट, इसी को लेके आगे चलेंगे। दूसरे पॉइंट की तरफ आ जाता हूँ, गैस ब्लॉक। फ्री फ्लोटिंग बैरल में AR-15 या M4 के अंदर आपने देखा होगा अब गैस एडजस्टेबल गैस ब्लॉक आ गए हैं। आप अपनी राइफल की जो गैस होती है, DI की जो गैस होती है, आप उसको फुली एडजस्ट कर सकते हैं, जिससे आप अपने रिकॉइल को कंट्रोल में ला सकते हैं। मेरे पास मेरी AR-10 पड़ी हुई है, M5 जिसे कहा जाता है, 308 कैलिबर में। ये इसके आपको अंदर ब्लॉक नजर नहीं आएगा, मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाऊं। इसके अंदर वो ब्लॉक लगा हुआ है जिसे मैं गैस ब्लॉक फुली एडजस्ट कर सकता हूँ। एडजस्ट करता हूँ एलन की के जरिए, और इस गन की जो रिकॉइल है उसको फुली एडजस्ट कर सकता हूँ। ये जो है AR-10 मेरी, इसके अंदर AK-47 में या AK-47 ऑपरेटिंग सिस्टम की कोई भी गन हो, चाहे सेगा हो या कोई और, उसमें कोई गैस ब्लॉक नहीं होता। वो फिक्स जो है वो लगा होता है उसके साथ, बैरल के साथ। पिस्टन जो है, पिस्टन की जो केसिंग होती है वो फिक्स लगी होती है बैरल के साथ। दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट जो है वो बफर और स्प्रिंग, जो है बफर का स्प्रिंग, उसके वेट होते हैं, उसके जरिए आप अपनी रिकॉइल को एडजस्ट कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं, रेट ऑफ फायर को एडजस्ट कर सकते हैं। जो बफर ट्यूब के अंदर बफर होता है और स्प्रिंग, रेट ऑफ फायर, उससे जो स्पीड ऑफ फायर और रेट ऑफ फायर जो है उसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसका भी बड़ा असर होता है बफर के वेट का। और डिफरेंट वेट्स के होते हैं कार्बिन के, राइफल्स के डिफरेंट वेट के जो है बफर, जो बफर वेट उसे कहा जाता है, वो होते हैं। उससे भी आप कर सकते हैं। AK-47 में कोई नहीं होता, ना ना बफर होता है, ना बफर का स्प्रिंग होता है, कुछ भी नहीं होता उसमें। उसमें जो है वो स्प्रिंग लगा होता है डायरेक्ट बोल्ट के पीछे। तो ये चीज तीसरा पॉइंट था। चौथा पॉइंट मैं आपको लेके आ रहा हूँ, फ्री फ्लोट बैरल और फ्रंट पोस्ट जो है ये मेरी M4 की ये लगी फ्रंट पोस्ट, ठीक है। लोगों को बहुत प्यारी लगती है M4 का, वो कहते हैं सिग्नेचर साइन है ये। तो ये इसके बगैर फ्री फ्लोटिंग में, फिर अगर आपने ये नहीं चाहिए तो मैं अपनी M4 दिखा देता हूँ। इसके आगे नहीं लगी हुई, देखा, पोस्ट नहीं लगी हुई। ये फ्री फ्लोटिंग बैरल में जो है आप चेक कर सकते हैं, पोस्ट वगैरह नहीं है और बहुत खूबसूरत जो है ये गन इसमें लगती है। और दो ऑप्शन आपको मिल जाते हैं इसमें बैरल के। इसमें पांचवा जो ऑप्शन मैं आपको बता दूं, पांचवा पॉइंट मेरा ये है, अपर रिसीवर की मैं बात कर रहा था पिकेटिनी रेल के साथ, ठीक है। पांचवा पॉइंट मेरा ये जी, अपर रिसीवर में पिकेटिनी रेल के साथ मेरी राइफल के जो AK है उस पे जो वो स्प्रिंग और बोल्ट की जो प्लेट होती है, कवर प्लेट, वो लगी होती है। उसका जो यही फायदा होता है कि वो स्प्रिंग को और बोल्ट को जो है वो डस्ट से बचाती है। लेकिन ये जो अपर है ये आपको फुल रेल देता है, पिकेटिनी रेल देता है सॉलिड किस्म की, कि आप अपना कोई भी ऑप्टिक इस पे लगा सकते हैं, ठीक है जी। पांचवा हो गया। छठा पॉइंट मेरा ये सिलेक्टर बटन। सिलेक्टर जो होता है
आपको मैं दिखा देता हूँ, ये सिलेक्टर बटन, ठीक है जी। सिलेक्टर बटन जो है ये आपको दोनों साइडों पे मिल जाता है, उसके M4 और M5 के अंदर दोनों साइडों पे ये आपको ऑप्शन मिल जाता है। आपके थंब टिप के ऊपर, फिंगर टिप के जिसका कहा जाता है, उसके ऊपर मिल जाता है। लेकिन AK के अंदर आपको क्या मिलता है, AK के अंदर साइड वो आपको एक पतरी सी दे देते हैं, उसको वो ऊपर नीचे करते हैं। वो पतरी जो होती है बहुत सारा बड़ा एक घटिया सा जो है वो बटन है जो उन्होंने, बटन नहीं है वो पतरी होती है, बटन तो नहीं उसे कह सकते, वो होता है। इसका जो है प्रोफेशनल पता चलता है कि आपका एक सिलेक्टर जो है वो आपकी कोई चीज है, इसकी बात कर रहा हूँ बनी हुई। तो ये जो है बैरर ऑप्शन, ठीक है जी। एम्बी डेक्स्ट्रस बटन आप इसको लगा सकते हैं। सातवां जो है मैं आपको बता देता हूँ बैरल्स के मुताल्लिक, M4 में जो बैरल हैं इजीली चेंजेबल हैं, आप किसी भी साइज का बैरल लगा सकते हैं। अगर आपके पास फ्री फ्लोटिंग बैरल है, जिस तरह मेरी M5 है, मैंने आपको दिखाया, बहुत इजी है इसको उतार के इसके अंदर बैरल चेंज करना, क्योंकि इसके आगे जो है फ्रंट पोस्ट नहीं लगी होती। आप किसी भी साइज का बैरल बहुत इजीली सिर्फ एक नट के ऊपर, उसमें 16 इंच का आ जाता है सिविलियन वर्जन, 14 इंच का बैरल 100 काम का आ जाता है, 12 इंच और 10 इंच का भी बैरल आपको मिल जाता है। कोई भी बैरल आप लगा सकते हैं छोटे हैंडकट के साथ, फ्री फ्लोटिंग के साथ, सिर्फ एक नट के ऊपर आप पूरी गन को जो है वो चेंज कर सकते हैं, अपनी गन को के बैरल को। पीछे जो गन पूरी है वो सब वही रहेगी। AK में आपको कोई ऑप्शन इस तरह मिलता है छोटे बड़े बैरल का, जो वो उसके साथ लगा होता है वही लगा होता है। जब आपने रिप्लेस भी उसको करवाना होता है तो वो जो उसके साथ मुझे नहीं पता वो वेल्ड होया होता है या नहीं, अपनी बॉडी के साथ जो उसका बैरल होता है AK का, वो वही होता है। अगर लगवाना भी हो तो शायद वो उसी साइज का लगता है। तो ये एक चीज, और इसमें मैं आपको एक चीज और बता दूं, AK का जो है वो 41-40 का जो है बैरल होता है क्रोप लाइन में। M4 में आपको 41-50 का बैरल मिलता है, चाहे आप नाइट्रेट फिनिश में ले लें चाहे फॉस्फेट फिनिश में ले लें। दोनों जो है बहुत जबरदस्त है। जो फॉस्फेट कोटिंग के साथ है वो थोड़ा हीट रेसिस्टेंट होता है क्रोम लाइन में, इसके अंदर क्रोम लाइन होता है। नाइट्रेट वाला जो है उसमें क्रोम लाइन नहीं होती, लेकिन वो एक्यूरेट बहुत जबरदस्त होता है, बहुत ज्यादा फॉस्फेट की निस्बत ज्यादा एक्यूरेट होता है। और रस्ट प्रूफ ये बैरल होते हैं, कभी इनको जंग नहीं लगता। इनके जो है नाइट्रेट का तो रंग भी नहीं खत्म होता, फॉस्फेट की जो कोटिंग होती है वो थोड़ी उतर जाती है। नाइट्रेट जो है उसको तो जो ना रंग उसका खराब होता है ना उसको रस्ट होता है। 41-40 का जो AK का है उसको जंग लग जाता है, जो AK का बैरल है, और उसका जो क्रोम है वो भी खत्म हो जाता है। बेहतर बैरल ऑप्शन, ठीक है जी। 8वां ट्रिगर, बैरल ट्रिगर बहुत अच्छा है। AK इसका M4 का AK की निस्बत ट्रिगर होता है। इसमें आप 2 स्टेज एडजस्टेबल ट्रिगर भी आप लगा सकते हैं। बड़े बड़े महंगे ट्रिगर हैं, $300 तक $400 तक ट्रिगर्स की प्राइस जाती है। AR-15 के अंदर आप उसको लगा सकते हैं। 2 स्टेज वाला भी, सिंगल जो स्टेज हम रेगुलर यूज कर रहे हैं वो भी बहुत बहुत लाइट वेट ट्रिगर होता है, बहुत क्रिस्पी होता है, बहुत इजी होता है AK की निस्बत। और 9वां ऑप्शन मैं आपको बता दूं, बॉडी का अल्युमिनियम का T6 की 70-75 फोर्ज्ड अल्युमिनियम होता है। फोर्ज अल्युमिनियम वो होता है जिसको कंप्रेस किया होता है, फोर्जिंग की होती है, उसको पीटा होता है अल्युमिनियम को। जब उसको कंप्रेस करते हैं वो और ज्यादा सख्त हो जाता है। सारी जिंदगी लाइफ टाइम अल्युमिनियम जो होता है उसको रस्ट नहीं लगता, जंग नहीं लगता। जो इसकी बॉडी होती है ये अल्युमिनियम की बॉडी बनी होती है, ये जो अपर और नाइट्रेट की कोटिंग हुई है, सॉरी नाइट्रेट नहीं, मुझे ज़हन में नहीं आ रहा क्या कहते हैं इसको, कौन सी कोटिंग होती है। बहरहाल इसकी कोटिंग हुई होती है अल्युमिनियम के ऊपर। पाउडरी कोटिंग वो कुछ नहीं आती है, पता नहीं क्या उसको कहते हैं, आप मेरे ज़हन में नाम नहीं आ रहा। लेकिन इसकी जो बॉडी है वो अंदर से अल्युमिनियम की होती है। ये लाइट वेट होती है। इसका जो वजन है तकरीबन 3 किलो होता है। और AK की निस्बत AK की जो बॉडी है वो आई गैस स्टील या लोहे की मिक्स बॉडी होती है उसकी, उसको जंग लग जाता है, अल्युमिनियम नहीं होता वो। तो वो जो है उसका वजन भी ज्यादा था, वो तकरीबन 4 kg तक चली जाती है, 4 kg से भी ज्यादा वजनी हो जाती है।
AK-47 کی میں بات کر رہا ہوں. یہ جو رائفل ہے یہ M4 جو ہوتی ہے، یہ M4 جو ہوتی ہیں لائٹ ویٹ ہوتی ہیں. 10واں آپشن میں آپ کو بتاؤں، 10واں پوائنٹ جو ہے 3 more processors. اوکے جی، اس میں جو آپ کا سلیکٹر ہوتا ہے وہ 3 موڈ 2 آپشن کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں. زیادہ تر سویلینز کے لیے یہ آپشنز نہیں ہوتے، لیکن رائفلز کے آپشن ہے. میرا فرض بند ہے میں آپ کو بتاؤں اس چیز کے بارے میں. پہلے آپ کو جو ہے وہ ریگولر جو موڈ یوز کیا جاتا ہے وہ آپ کا سیف کا موڈ ہوتا ہے، دوسرا آپ کا سیمی کا موڈ ہوتا ہے، تیسرا آپ کا فل آٹو کا موڈ ہوتا ہے جو ملٹری یوز کرتی ہے. یہ 3 آپشن دیے جاتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ایک اور جو دوسرا آپشن ہوتا ہے وہ یہ ہے آپ سنگل فائر کر سکتے ہو، آپ ٹرپل فائر کر سکتے ہو، 3 گولیوں کا برسٹ جو مارتی ہے، برسٹ جس کے 3 کا وہ استعمال کر سکتے ہو. اور تیسرا جو ہے وہ فل آٹو کا آپشن وہ آپ استعمال کر سکتے ہو. سلیکٹر چینج کرتے ہیں، اور سیئر جو سلیکٹر کے اوپر لگا ہوتا ہے چھوٹا سا وہ پرزا، وہ سویلینز کے لیے نہیں ہوتا، صرف لا انفورسمنٹ یا ملٹری کے لیے ہوتا ہے. اس کو اور سلیکٹر کو یہ آپشن آپ کو دی جا سکتی ہے. AK-47 میں یہ کچھ نہیں ملتا، وہ اس میں وہ سیف ہے، سنگل ہے اور شاید آٹو ہے، یہ 3 ہی ہوتے ہیں میرے حال میں. تو یہ آپ کے 10واں پوائنٹ تھا. 11واں پوائنٹ جو ہے وہ میں یہ کہوں گا کہ جو فلیش ہائڈر ہے وہ یہ چیز A2 کا اسے کہا جاتا ہے، اور یہ برڈ کیج ڈیزائن اس کو کہا جاتا ہے. اس کے ساتھ 3 پرونگ والا جو میری M5 پہ میں نے لگایا ہے، A2 بھی لگا سکتا تھا لیکن مجھے 3 پرونگ والا یہ آپ کو دکھاؤں. یہ بہت خوبصورت، بہت خوبصورت. M4 کی بات کرتا ہوں یہاں پہ. یہ جو ہے فلیش ہائڈر بہت زبردست. یہ جو دھماکہ ہوتا ہے گولی کے پیچھے جب فائر کرتی ہے بلٹ، اس کا جو دھماکہ ہوتا ہے اس کو کنٹرول کر لیتا ہے، اس کو زمین پہ نہیں لگنے دیتا، اور بیرل کو شیک نہیں کرتا، گن کو شیک نہیں کرنے دیتا اگر آپ لیٹ کے شوٹنگ کر رہے ہیں. تو اس میں ہائیڈ کر لیتا ہے، وہ جو آگ ہوتی ہے اس کو چھپا لیتا ہے. یہ رات کی تاریکی میں آپ کا پتہ نہیں چلتا آپ کے دشمن کو آپ کہاں پہ ہیں. AK-47 میں وہ قلم کی طرح وہ گڑا ہوتا ہے، اس کی بیرل اس کے اوپر کوئی فلیش آؤٹ نہیں لگا ہوتا. وہ رات کو جب وہ اچھی خاصی آگ نکلتی ہے، وہ جو گولے کی آگ ہوتی ہے وہ نکلتی ہے گولے کے پیچھے، اور اندھیرے میں دشمن کو آپ کو دور سے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کہاں پہ ہیں. وہ بہت بڑا ایک ڈس اپوائنٹڈ جو ہے وہ اس میں ایک چیز ہوتی ہے. یہ ہمارے وہ پنڈوں میں یہ بہت مشہور ہے کہ جو وہ فلاں کی جو AK-47 ہے وہ کلیشن کوو ہے وہ آگ نکالتی ہے. تاکہ یہ حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ بہت گندا ایک اس کا آپشن ہے، اور یہ بڑی گندی کمزوری ہے کہ جو فائر کر رہے ہوتے ہیں اس کا پتہ چل جاتا ہے اندھیرے میں، دور سے آگ جب روشن ہوتی ہے تو اس کا پتہ چل جاتا ہے کہ بندہ کہاں پہ ہے. تو اچھا جی، اسیسریز اس میں بہت زبردست ایسی کمپنیز آئی ہیں جو $1 بلین بنا رہی ہیں صرف M4 کے اسیسریز بنا کے. سب سے زبردست جو ہے وہ اسیسریز اس میں ایک بیڈ لیور میکپول نے نکالا ہے کہ آپ جو ہے اپنی ٹریگر جو ہے آپ کی ٹریگر کے پاس جو آپ کا بولٹ ریلیز بٹن ہے اس کو بیڈ لیور کے ذریعے اپنے ٹریگر کے پاس لا سکتے ہیں. آپ ایک فنگر ٹپ پہ آپ جو ہے بولٹ کو ریلیز کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ اور اسیسریز میں بٹن آ جاتا ہے میگزین کا. دونوں سائیڈوں پہ، ایک سائیڈ پہ میگزین کا بٹن اور دوسری سائیڈ پہ جو لیور کے ساتھ ایک بٹن کا لیور ملتا ہے میگزین کے بٹن کا، دونوں سائیڈوں پہ اس کو استعمال کرتے ہیں تو آپ کے پاس دونوں سائیڈوں پہ بٹن مل جاتا ہے میگزین ریلیز کا. M4 میں AK میں ایسا نہیں ہوتا، وہ چھوٹے سے AK میں وہ چھوٹا میگزین کے پیچھے وہ ٹریگر گارڈ کے آگے وہ چھوٹی سی پتری لگی ہوتی ہے، لیور لگا ہوتا ہے، اس کے ذریعے اسی سے آپ نے میگزین نکالنی ہے، اسی سے آپ نے جو ہے وہ اس کو نکالنا ہے یا چڑھانا ہے جو بھی کرنا ہے. تو یہ ایک چیز جو ہے وہ بڑی ڈس اپوائنٹڈ ہے. اچھا جی، یہ آ گیا جی آپ کا آگے نیکسٹ پوائنٹ ایڈجسٹیبل بٹ سٹاک میں. ایڈجسٹیبل بٹ سٹاک میں AK-47 میں آپ جو ہے آپ کو ایک ہی آپشن ملتا ہے، یا تو آپ اس کو کھول سکتے ہو یا اس کو بند کر سکتے ہو. کلیپسیبل بٹ سٹاک آپ کو مل جاتا ہے. یہ M4 کا فلی ایڈجسٹیبل اپنی سائز کے حساب سے آپ کو جہاں پہ بھی
اس کو رکھنا ہے جیسے بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں, ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اس کو. یہ آپ کے سامنے فلی ایڈجسٹیبل ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کے بازو لمبے چھوٹے ہیں جیسے بھی ہیں, آپ اس کو اپنے شولڈر کے ساتھ, آپ بازو کے سائز کے حساب سے آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. اس میں چارجنگ ہینڈل کی جو ہے میں بات اگر کروں, یہ چارجنگ ہینڈل آپ کو آ جاتا ہے اس میں. یہ آپ اس کو چارج کرتے ہیں, یہ واپس چلا جاتا ہے اپنی پوزیشن پہ. یہ موو نہیں کرتا فائرنگ کے دوران. فائرنگ کے دوران صرف اور صرف آپ کا پسٹن موو کرتا ہے. AK میں ایسا نہیں ہے. AK میں وہ جو سائڈ پہ وہ لگا ہوتا ہے لیور اس کا بولٹ کا, وہ بولٹ کے ساتھ لگا ہوتا ہے. ہر شاٹ کے ساتھ وہ جو لیور ہوتا ہے یا وہ کھڑکا ہوتا ہے جسے آپ پنجابی میں اردو میں کہتے ہیں, وہ ساتھ ساتھ موو کرتا ہے ہر شاٹ کے ساتھ. یہ موو نہیں کرتا. آپ نے صرف اس کو چارج کرنا ہے ایک دفعہ, پھر آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے جو ہے اس کے یوز کرنے کو. یہ اپنی جگہ پہ واپس جو ہے یہ بیٹھ جاتا ہے, اپنی جگہ پہ آ کے لاک ہو جاتا ہے. یہ بار بار موو نہیں کرتا. اس میں ایک اور چیز فل لاسٹ آپشن میں آپ کو بتا دوں, جو لاسٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پوری رائفل جو ہے یہ نائٹرائٹ فنش کے ساتھ, المونیم فریم کے ساتھ, میگپول کی پالیمر کی اسیسریز کے ساتھ اس کو زنگ نہیں لگتا, اس کو رس کسی چیز کو بھی نہ. اس کے جو میگپول کی اسیسریز ہیں, آپ کا ہینڈ گارڈ ہے, آپ کی گرپ ہے, امریکن پالیمرز کی ہائی کوالٹی کی اسیسریز ہیں, بٹ سٹاک ہے, ان کو جو ہے زنگ نہیں لگتا. یہ وہ AK جو ہوتی ہے اس کے جو میں AK کی بات کروں گا, جو اس کا اولڈ سکول AK ہے یا اس کا جو سگنیچر بٹ سٹاک ہے وہ لکڑی کا ہوتا ہے. لکڑی وہ جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے, وہ کھا جاتی ہے, جو گلی ہوتی ہے وہ خراب ہوتی ہے لکڑی. اس کی جو باڈی ہے وہ سٹیل اور مکس کے ساتھ بنی ہوتی ہے. اس کی جو فریم ہوتا ہے, باڈی کی جو پلیٹ ہوتی ہے, اس کو بھی رسٹ لگ جاتا ہے. میں نے بہت سی AK-47 دیکھیں جس کو رسٹ لگا ہوتا ہے. کمزور دھات 4140 کی جو بیرل ہوتا ہے اس کو بھی زنگ لگ جاتا ہے, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. یہ جو گن ہے M4, یہ آپ پانی میں استعمال کریں, آپ پانی میں بھگو کے رکھیں اسے, اس کو کبھی بھی زنگ نہیں لگے گا. پوری باڈی اس کی جو مین فریم اپر اور لوور ریسیور ہوتا ہے المونیم کا ہوتا ہے, پوری باڈی یہ. اور AK کا وہی لکڑی والا ڈس ایڈوانٹیج, وہ آگے سے ہینڈ گارڈ جو ہوتے ہیں وہ بھی ٹوٹ جاتے ہیں. میں نے اکثر کو دیکھا ہے وہ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں آگے سے. یہ ٹوٹنے والی چیز نے پالیمر کی ہے. یہ لاسٹ میرے بیسک جو مجھے سمجھ آئی 15 پوائنٹ میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھے ہیں. میں اس ویڈیو میں صرف ایک پوائنٹ کی بات کی تھی, اور اگر اس کے باوجود ان پوائنٹس کی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں, آپ ڈیٹیل میں گوگل پہ پھر اس کی سرچ کر سکتے ہیں کہ یہ واقعی مرزا صاحب سچ کہہ رہے ہیں یا نہیں, اور کوشش کی ہے میں آپ کو ایکسپلین کر سکوں. اس کے باوجود اگر آپ کو یہ ویپن, اگر آپ ویپن لورز ہیں, شوٹر ہیں اچھے, آپ کو پسند نہیں آتا تو میں یہی کہوں گا کہ گریپس آر ساور. انگور کھٹے ہیں آپ سے اگر نہیں 10-15 لاکھ کی خریدنی ہوتی جس کی, تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا, اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے. اور اگر آپ کو AK پسند ہے, AK لاکھ روپے کی AK آپ نے لینی ہے 1.5 لاکھ کی, تو ٹھیک ہے جی, آپ کی اپنی مرضی. امید کرتا ہوں میں نے اپنے پوائنٹس پروف کیے ہیں. آپ کو میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں جو ہے یاد رکھیے گا. میں سب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.